देखती आंखों सुनते कानों को अशरफ अली बस्तवी का आदाब। पिछले एक हफ्ते से मुल्क शाम में जो कुछ हो रहा है और आपकी भी नज़र होगी और आप लगातार उस पर अपडेट्स ले रहे होंगे। मैं भी इन्हीं तमाम चीज़ों पर कोशिश कर रहा था समझने की कि ये मामला आखिर क्या हुआ कि जब 2011 में अरब बहारिया आया, अरब स्प्रिंग हुआ और कई मुल्कों में सत्ता पलट हुई, उस वक्त सीरिया में भी मुहिम चली, अपोजिशन ने मुहिम चलाई, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि उनकी सत्ता और मजबूत होती चली गई और असद हुकूमत वहाँ पर मजबूती के साथ डटी रही। लेकिन ये क्या हुआ नवंबर के आखिरी हफ्ते में कि अचानक एक के बाद दीगरे हर शहर से उनका कंट्रोल ख़त्म हो गया, यहाँ तक कि असद को अपनी फैमिली के साथ फरार होना पड़ा मुल्क से। इतनी मजबूत हुकूमत जो 61 साल से वहाँ पर कायम थी, हाफिजुल असद ने कायम कर रखी थी, वो पूरी की पूरी धराशायी हो गई। जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं, जब हम चीज़ों को देखते हैं, पॉलिटिकल अपडेट्स को देखते हैं, तो कई चीज़ें सामने आती हैं। तो मैंने भी इस पूरे मामले को समझने की कोशिश की है। मैंने मुनासिब जाना कि आप तक वो बात अपने चैनल के माध्यम से पहुंचाऊं कि मैंने क्या समझा है। इस सीरिया का ये पूरा मामला जो डाउनफॉल का हुआ है, ये क्यों और कैसे हुआ है, इसमें क्या क्या बातें हुई हैं, इन तमाम बातों को मैंने 10 पॉइंट में नोट किया है। एक एक करके मैं आप तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहला पॉइंट ये है कि ये ज़वाल जो हुआ है असद हुकूमत का, ये इतनी तेज़ी के साथ ये ज़वाल कैसे हुआ, लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है। इसीलिए लोग कंफ्यूज हैं कि आखिर हुआ क्या है। फ़ौज में बहुत बड़े पैमाने पर करप्शन आ गया था। फौजी अफसरान फौजी भर्ती के नाम पर बड़े पैमाने पर फर्जी भर्तियां कर रहे थे, कागजात में भर्तियां कर रहे थे और उनके हिस्से की तनख्वाहें अपनी जेबों में भर रहे थे। और जो फौजी ज़मीन पर थे उनको ये बात बहुत ही नागवार गुजरती थी, उनका मोरल डाउन हो रहा था, जिसकी वजह से ज़मीन पर उनके अंदर लड़ने की जो सलाहियत थी वो कहीं ना कहीं टूटती चली गई। एक वजह यह है। दूसरी, जो HTS जिसका नाम आप बार बार इस दरमियान सुन रहे होंगे, जो इत्तेहाद है हयात तहरीर अश-शाम, HTS, इन्होंने ऐसा क्या किया कि इतनी तेज़ी के साथ ये कामयाब हुए। बताया जा रहा है कि कोविड के बाद, कोविड से पहले भी ये लोग अलग अलग ग्रुप लड़ रहे थे, लेकिन कोविड के बाद इन्होंने समझा कि हम अपनी ताकत को मुनज़्ज़म करें और मुनज़्ज़म करके लड़ाई छेड़ें। तो फिर उसमें यही हुआ, सब लोगों ने HTS नाम से एक ग्रुप बनाया, उसके बाद अपनी ताकत को मुनज़्ज़म किया, प्लानिंग की, मंसूबाबंदी की, फिर आगे बढ़े। तो आपने देखा कि बमुश्किल 15 दिन की लड़ाई में हलब पर कब्ज़ा कर लिया, इदलिब पर कब्ज़ा कर लिया, दमिश्क में दाखिल हो गए। और दमिश्क में जब इस बात की इत्तला असद हुकूमत को पहुंची, असद को पहुंची, तो उन्होंने सबसे पहले तो अपनी फैमिली को क्विट किया, अपने मुल्क से बाहर किया और ख़ुद भी फरार हो गए। अचानक जब असद हुकूमत को गिरता हुआ आप देखते हैं तो आपके जहन में यकीनी तौर पर काबुल का वो मंजर नज़र आ रहा होगा कि जैसे ही अमरीकी फ़ौजें वापस हुई हैं और अचानक काबुल में तालिबान ने पेशरफ्त की और यके बाद दीगरे तमाम शहरों पर कब्ज़ा कर लिया। ठीक उसी तरह से जिस तरह ISIS ने एक वक्त में इराक़ के कई शहरों पर, मूसल समेत कई शहरों पर कब्ज़ा कर लिया था, तो ये एकदम से उसी अंदाज की एक तीसरी प्रैक्टिस देखने को मिली है। असद हुकूमत को गैर मुल्की हिमायत हासिल थी, जिसमें बताया जाता है कि रूस की हिमायत हासिल थी, हिज़्बुल्लाह उनके साथ था, ईरान भी उनके इस मुहिम का हिस्सा था। ईरान का मानना यह था कि अगर असद का साथ नहीं दिया जाता है तो अमरीकी मुदाखलत के ज़रिए से वहाँ पर हालात और ख़राब होंगे। तो ईरान ने यह समझा कि हमें अमेरिका को रोकने के लिए असद का साथ देना चाहिए। हालांकि बड़ी दिलचस्प बात यह है कि शिया तबका में असद का जो फ़िरक़ा है शियों में, वो नापसंदीदा तरीन फ़िरक़ा पाया जाता है, अलवी फ़िरक़ा। यानी बाज़ लोग जो शिया हैं वो उनको मानते ही नहीं कि ये मुसलमान भी हैं। उसके बावजूद ईरान और हिज़्बुल्लाह ने उनका साथ दिया और उनका यह कहना था कि चूँकि यहाँ पर
امریکی اور صہیونی مداخلت ہو رہی ہے ان کو ہٹانے کے لیے، اس لیے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو ایک چیز یہ نظر آئی، حکومت کی ناکامیاں بہت زیادہ رہی ہیں۔ جب کوئی بھی حکومت سے آگے بڑھ کر کے ڈکٹیٹر میں تبدیل ہو جاتی ہے تو وہ عوام کے جذبات کا احترام نہیں کرتی، خیال نہیں رکھتی۔ یہی ساری باتیں اسد حکومت بھی کر رہی تھی۔ اسے یہ لگ رہا تھا کہ اپنی حکومت کو بنائے رکھنے کے لیے، اپنے رجم کو بنائے رکھنے کے لیے ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے تو ہم کر گزریں گے، اور اسی لیے جو عوام کی ناراضگیاں تھیں اس کو کبھی ایڈریس نہیں کیا، اور وہ عوام کی ناراضگیاں اپوزیشن کے ساتھ ان کی قربت ہوتی چلی گئی، اور حکومت، فوج، انتظامیہ، یہ ایک طرح سے ایک سسٹم ایک الگ ہو گیا، عوام الگ ہو گئے، اور حکمراں طبقہ اور حکمراں طبقہ سے جڑے ہوئے جو لوگ تھے وہ ایک الگ راہ اختیار کر لی انہوں نے، جس کی وجہ سے، اس ناکامی کی وجہ سے بھی، اس ڈسٹریس کی وجہ سے بھی ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ جو اس وقت جو اپوزیشن ہے جس نے اسد حکومت کو برطرف کیا ہے اور قبضہ کیا ہے، یہ کوئی آپس میں بہت زیادہ ان کے اندر ایسوسیشن ٹھیک ٹھاک نہیں رہا ہے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا کہ 2011 کے بعد یہ لوگ الگ الگ لڑ رہے تھے، سب کے اپنے آئیڈیاز تھے، لیکن سب لوگ لڑ رہے تھے اسد سے۔ ان کے اپنے باہمی اختلاف بھی بہت زیادہ تھے، لیکن ان سب کو جب یہ احساس ہو گیا کہ ہمارے باہمی اختلاف کی وجہ سے ہم لوگ ناکام ہیں، تب انہوں نے 1 پوائنٹ ایجنڈا بنایا اسد حکومت کے خلاف، اور سب مل گئے اور اس پوائنٹ پر کہ ہمیں اسد کو سب سے پہلے الگ کرنا ہے حکمرانی سے۔ تو اختلافات کے باوجود ان کا ملنا اور مل کر کے 1 پوائنٹ پروگرام بنانا کہ ہم اسد حکومت کے خلاف لڑیں گے، اور لڑے، اور جس کی وجہ سے ان کو یہ کامیابی ملی ہے۔ اسد بار بار جو کہتے تھے کہ ہم نے جو اسلحے تیار کیے ہیں وہ صہیونیوں سے لڑنے کے لیے تیار کیے ہیں، اسرائیل سے لڑنے کے لیے تیار کیے ہیں، لیکن دیکھا یہ گیا تو ان تمام اسلحے جو انہوں نے صہیونیوں سے لڑنے کے لیے تیار کیا تھا، بنایا تھا، حاصل کیا تھا، وہ سب اپنے ہی شہریوں کی اس آواز کو دبانے کے لیے انہوں نے استعمال کیا۔ ایک بڑی وجہ یہ بھی سامنے آ رہی ہے، اسد حکومت کو بچانے کے لیے حزب اللہ اور ایران خاص طور سے بہت پیش نظر آئے تھے۔ تو اس سے ایک چیز تو یہ ضرور ہوئی کہ یہ جو جنگ تھی، یہ جو لڑائی تھی اسد سے اپوزیشن کی، وہ ذرا لمبی چلی ان کے ساتھ آنے کی وجہ سے، لیکن چونکہ اسد اس چیز کو آگے بڑھا نہیں پائے، لڑائی کو ٹالا تو گیا لیکن لڑائی ختم نہیں کر سکے، اور لڑائی جاری رہی، اور بعد میں اپوزیشن ساتھ آیا، اور سب نے مل کر کے پھر اسد کو ایک طرح سے بے دخل کر دیا ہے۔ تو ایران اور حزب اللہ کے آنے سے لڑائی تھوڑا طویل ہوئی لیکن ختم نہیں ہوئی۔ جہاں بھی اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، جس بھی ملک کے اندر جب کوئی حکومت جبر کرنا شروع کرتی ہے تو وہ معیشت سے اپنے آپ کو الگ کر لیتی ہے، معاشی سرگرمیاں وہاں پر کمزور ہو جاتی ہیں، معیشت پر کوئی توجہ نہیں ہوتی ہے۔ یہاں بھی وہی بات ہوئی کہ ملک کی جو معیشت ہے وہ گرتی جا رہی تھی، تباہ ہو رہی تھی، لیکن اسد کو صرف اور صرف اپنی حکمرانی کو بچانے کی فکر تھی، اور وہ پوری کی پوری توجہ ان کی یہی تھی کہ اختلاف کرنے والوں کو، مخالفت کرنے والوں کو، لڑنے والوں کو دبایا جائے۔ تو ساری توانائی، ساری توجہ اس طرف تھی، اس لیے ملک کی معیشت گر رہی تھی، عوام پریشان ہو رہی تھی، کوئی توجہ نہیں دے رہی تھی وہاں کی حکومت۔ اس لیے بھی جب معیشت بہت زیادہ کمزور ہو گئی، اس کی وجہ سے بھی لوگوں میں ایک طرح سے ناراضگی تھی۔ یہ ناراضگی فوجوں میں بھی تھی، کیونکہ فوج کے اندر کرپشن داخل ہو گیا تھا، تو عوام کی ناراضگی اس وجہ سے تھی کہ سرکار ان کے لیے کچھ کر نہیں رہی تھی۔ فوجوں کی ناراضگی اس لیے تھی کہ فوجوں کے درمیان فرضی بھرتیاں ہو رہی تھیں اور افسران مزے اڑا رہے تھے۔ گویا کہ فوج کی ناراضگی، عوام کی بے چینی اور اپوزیشن کے اتحاد نے مل کر کے اسد حکومت کی جڑیں اکھاڑ دی۔ آپ دیکھ رہے تھے ایشیا ٹائمز۔ اگر آپ کو ہماری یہ اسٹوری پسند آئی ہے تو آپ ہمیں سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔